أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم همزة با زبر أب همزة با زبر أب همزة با زبر أب همزة با زبر أب همزة با زير إب همزة با زير إب همزة با پیش أب همزة با پیش أب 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 إب إب أب أب همزة تا زبر أت همزة تا زبر أت همزة تا زير إت همزة تا زير إت همزة تا پیش أت همزة تا پیش أت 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 إت إت أت أت همزة ثا زبر أت همزة تا زبر أت همزة ثا زير إت همزة تا زير إت همزة ثا پیش أت همزة تا پیش أس أث أس إث إس أث أس همزة جيم زبر أج همزة جيم زبر أج همزة جيم زير إج همزة جيم زير إج همزة جيم پیش أج همزة جيم پیش أج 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 إج إج أج أج همزة حا زبر أح حمزة حا زبر أح همزة حا زير إح حمزة حا زير إح همزة حا پیش أح حمزة حا پیش أح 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 إح إح أح أح همزة خا زبر أخ حمزة خا زبر أخ همزة خا زير إخ حمزة خا زير إخ همزة خا پیش أخ حمزة خا پیش أخ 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 إخ إخ أخ أخ همزة دال زبر أد حمزة دال زبر أد همزة دال زير إد حمزة دال زير إد همزة دال پیش أد حمزة دال پیش أد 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 إد إد أد أد همزة دال زبر أد حمزة دال زبر أد همزة دال زير إد حمزة دال زير إد همزة دال پیش أد حمزة دال پیش أد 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 إد إد أد أد همزة را زبر أر حمزة را زبر أر همزة را زير إد حمزة را زير إر همزة را پیش أر حمزة را پیش أر أر إر إر أر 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 إر إر أر أر همزة زا زبر أز حمزة زا زبر أز همزة زا زير إز حمزة زا زير إز همزة زا پیش أز حمزة زا پیش أز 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 إز إز أز أز हमजा सीन जबर अस हमजा सीन जबर अस मिलकर पढ़े ऊंची आवाज से हमजा सीन जबर अस हमजा सीन जबर अस हमजा सीन जेर इस हमजा सीन जेर इस हमजा सीन पेश उस हमजा सीन पेश उस अस अस इस उस हमजा शीन जबर अश हमजा शीन जबर अश हमजा शीन जेर इश हमजा शीन जेर इश हमजा शीन पेश उश हमजा शीन पेश उश अश अश इश इश उश उश अश अश इश इश उश उश همزة صاد زبر أص हमजा स्वाद जबर अस
हमजा सौद देर इस हमदा स्वाद देर इस हमजा सौद पेश उस हमदा स्वाद पेश उस अस अस इस उस अस अस इस उस हमजा वाद ज़बर अव हमदा वाद ज़बर अव हमजा वाद ज़ेर इल हमदा वाद देश इल हमजा वाद पेश उल हमदा वाद पेश उल अव अव इल उल उल मोटी आवाज निकालें अव अव इल उल उल हमजा तो ज़बर अतो हमदा तो ज़बर अतो हमजा तो ज़ेर इतो हमदा तो देर इतो हमजा तो पेश उतो हमदा तो पेश उतो आतो अतो इतो इतो उतो उतो हमजा वा ज़बर अव हमदा वाद ज़बर अव हमजा वा ज़ेर इल हमदा वाद देर इल हमजा वा पेश उल हमदा वाद पेश उल अव इल उल उल मोहतरम नाजरीन, इस सबक के अंदर 5 हरूफ ऐसे हैं जिनको हमने ज़ाहिर करके पढ़ना है। जिस तरह हमने इस तौ को पढ़ा है हमज़ा तौ ज़बर आतो, हम इसको ऐसे भी पढ़ सकते थे हमज़ा तौ ज़बर आत, लेकिन नहीं, हमने इसके ऊपर कलकला करना है आतो आतो, इसको ज़ाहिर करना है। तो 5 हरूफ कौन से हैं जिनके ऊपर कलकला होगा? हरूफ कलकला 5 हैं, क़ाफ तो बा जीम दाल। क़ाफ तो बा जीम दाल। जब बा की आवाज़ को अदा करेंगे तो इसके ऊपर भी कलकला होगा। जीम की आवाज़ को अदा करेंगे इसके ऊपर भी कलकला होगा। दाल की आवाज़ को अदा करेंगे इसके ऊपर भी कलकला होगा। अद हमजा दाल ज़बर अद अद ईद उद ऐसे नहीं पढ़ सकते। अद ईद उद आज ईज उज 5 हरूफ कलकला हैं। हरूफ कलकला क़ाफ तो बा जीम दाल। कौन कौन से? क़ाफ तो बा जीम दाल। हरूफ कलकला कितने हैं? 5। कौन कौन से? क़ाफ तो बा जीम दाल। कौन कौन से? क़ाफ तो बा जीम दाल। मिलके पढ़ें कौन कौन से? क़ाफ ता जीम दाल। क़ाफ क़ाफ तो क़ाफ तो बा जीम दाल। हरूफ कलकला कितने हैं? 5। कौन कौन से? क़ाफ तो बा जीम दाल। आप बताएं। क़ाफ बा तो जीम बा। बा आगे जीम दाल। दोबारा बताएं। क़ाफ तो बा जीम दाल। इनका मुख़फ़्फ़फ़ कौन सा? कुतुबु जद्दीन। कैसे? कुतुबु जद्दीन। कुतुबु कुतुबु जद्दीन। जद्दीन। कुतुबु कुतुबु जद्दीन। जद्दीन। हरूफ कलकला का मुख़फ़्फ़फ़ कौन सा है? कुतुबु जद्दीन। आप बताएं। कुतुबु जद्दीन। शाबाश। अल्लाह।